बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ARY के मालिक सुलेमान इकबाल की जनरल बाजवा से मुलाकात हुई है। कब मुलाकात हुई, कहाँ मुलाकात हुई, इसमें क्या बात हुई, इस पर हम आगे चल के बात करेंगे। कल हमने बात की थी कि कुछ लोगों को चापलूसी के खुशामद के दौरे पड़े हैं, गशियाँ पड़ी हैं। उनमें हमने शहबाज शरीफ का नाम लिया था कि उनको सबसे ज़्यादा दौरा पड़ा है। आर्मी चीफ को उन्होंने जिस तरीके से मुबारकबाद दी है, उनकी तरफ से कहा गया कि आपका आर्मी चीफ बनना अल्लाह ताला का हमारे लिए ख़ास फजल है, खास चीफ बनाया है। तो जब हम बात करते हैं कि खुशामद के दौरों की, तो इनसे भी बड़ा दौरा जनरल बाजवा साहब को मिला। जनरल बाजवा साहब को पड़ा, उन्होंने वहाँ पर क्या किया, जब स्टेक उनके हैंड ओवर कर रहे थे, इस मौके पर तकरीर करते हुए उन्होंने कहा जनरल आसिम मुनीर और उनकी बेगम साहिबा, और उसके बाद उनकी तरफ से ये कहा गया कि ये हाफ़िज़ कुरान है, मेरी इनके 24 साल से है दोस्ती है। और उसके बाद फिर क्या हुआ, जब वो स्टिक हैंड ओवर कर रहे थे, उस मौके पर स्टिक हैंड ओवर करने के साथ ही जनरल साहब ने उनकी तरफ बढ़ते हुए उनसे गले मिलने की कोशिश की। वो भी बेदिली से या खुशदिली से इनके गले तो मिले, लेकिन इसकी ज़रूरत नहीं थी, ये गैर रवायती था। तो मुझे बचाने के लिए फिर यही फ़ौज काम आएगी। इस वजह से जनरल साहब की तरफ से उनके साथ ये खुशामदाना रवैया इख्तियार किया गया था। जनरल बाजवा साहब जैसे ही रिटायर हुए हैं, वो फिर एक क्लब का हिस्सा बन गए हैं। किस क्लब का हिस्सा बन गए, सर्विस में रहते हुए वो उस क्लब का हिस्सा नहीं बन सकते थे, वो एक्स हो गए हैं, वो रिटायर होने वाले लोगों की क्लब में शामिल हो गए हैं। ऑटोमेटिकली कोई भी बंदा जब रिटायर होता है तो रिटायर्ड लोगों की सफ़ में शामिल हो जाता है, उनके क्लब में शामिल हो जाता है। कुछ एक्स सर्विसमैन की सोसाइटियाँ भी बनी हुई हैं, उनकी तंजीमें बनी हुई हैं। उनमें से एक तंजीम जनरल फैज़ अली चिश्ती की है, और जनरल साहब के कहने पर चंद रोज़ कबल जनरल फैज़ अली चिश्ती की तरफ से इनकी हमायत में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी। वैसे तो ऐसी एक्स सर्विसमैन सोसाइटी की तादाद 4 है, यह से भी ज़्यादा हो, लेकिन उनमें से एक फैज़ अली चिश्ती साहब की सोसाइटी है। बाकी कुछ जनरल बाजवा साहब के ख़िलाफ़ जुलूस निकालते रहे, इनके ख़िलाफ़ बातें करते रहे। तो जनरल साहब अगर किसी सोसाइटी को, एक्स सर्विसमैन सोसाइटी को ज्वाइन करेंगे तो वो फैज़ अली चिश्ती की सोसाइटी हो सकती है। इस वीलाग में हम ज़्यादा बात जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की करेंगे, बल्कि हट हट कर उनकी बात करेंगे। इस दौरान हम आज़म नज़ीर तारड़ की बात कर लेते हैं। उनका ज़मीर जागा है या मर गया है, उनका ज़मीर भी कैसा है, कभी जाग जाता है, कभी सो जाता है, और अब तो लगता है कि उनका ज़मीर मर गया है। उनका नोटिफिकेशन जारी हुआ है एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न की तरफ से, उनको एक बार फिर वज़ीर कानून बना दिया गया है। कुछ ही दिनों पहले आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने वज़ारत कानून से इस्तीफ़ा दे दिया था। कुछ लोगों की तरफ से कहा गया कि उन्होंने इस्तीफ़ा दिया है। आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस थी, उसमें ये जो दहशत गर्दी है, इसके पीछे वर्दी है, ये नारे लगे थे। इस वजह से उनसे इस्तीफ़ा लिया गया है, लेकिन ऐसा नहीं था, नहीं है, क्योंकि उन्होंने इस्तीफ़ा अपनी मर्ज़ी से दिया था। उसी मौके पर कुछ जजों की तैनाती होनी थी। जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान में कुछ जजों की तैनाती पहले रोक दी गई थी, उसके बाद एक बार फिर उनकी जजों की उनकी तैनाती होनी थी। आज़म नज़ीर तारड़ का हमेशा से ये मौक़िफ़ रहा है कि सीनियर मोस्ट को सुप्रीम कोर्ट जाना चाहिए, लेकिन उस दिन जब इन लोगों की तरफ से कुछ ऐसे जजों को तैनात कर दिया गया, नामजद कर दिया गया, जो सीनियरिटी पर बहुत पीछे थे, इस मौके पर आज़म नज़ीर तारड़ की तरफ से कहा गया कि ये चूँकि मुझे मेरी पार्टी ने कहा था, लेकिन ये मेरे ज़मीर के ख़िलाफ़ था, मैंने इस्तीफ़ा दे दिया है। उसके बाद से आज़म नज़ीर तारड़ के हवाले से ये भी कहा जाता है कि वो बदस्तूर काम कर रहे थे, लेकिन उनको फिर आज शहबाज शरीफ की तरफ से कहा गया है कि जनाब आज़म नज़ीर तारड़ साहब, हम आपका इस्तीफ़ा मुस्तरद करते हैं। उनके पास एक वफ़द भी भेजा गया, उस पर उस बंदे ने हाँ कर दी जिसका एक मामले पर, असूली मामले पर ज़मीर जागा था। लेकिन अब ऐसा लगता है कि उनका नोटिफिकेशन होने के बाद, बल्कि उससे पहले ही
ان کا ضمیر سو نہیں گیا، ضمیر ان کا مر گیا ہے۔ اگر ان میں تھوڑی سی بھی رمق ہوتی، تھوڑا سا بھی ضمیر ہوتا تو وہ کبھی بھی وزارت قانون میں نہ جاتے۔ سب سے بڑا اقدام، سب سے بڑا ظلم جنرل باجوہ صاحب کے جو کھاتے میں جاتا ہے وہ ارشد شریف کا قتل ہے۔ جن لوگوں پر تشدد کیا گیا، جن کو گرفتار کیا گیا، وہ بھی کوئی کم ان کے لیے ذہنی اذیت نہیں ہے، لیکن ان کے لواحقین میں وہ لوگ موجود ہیں۔ ارشد شریف اپنے دوستوں میں موجود ہے، نہ اپنے خاندان میں موجود ہے۔ یہ بہت بڑا ظلم جنرل باجوہ صاحب کے کھاتے میں جاتا ہے۔ اسی طریقے سے اس بات کو آگے بڑھائیں تو عمران خان کو اگر خدا نہ خواستہ کچھ ہو جاتا تو یہ اس سے بھی بڑا ظلم تھا، یہ اس سے بھی بڑا اقدام ہوتا۔ ارشد شریف کو جس طریقے سے قتل کر دیا گیا ہے، اس کا قطعی طور پر مداوع نہیں ہو سکتا۔ اس حوالے سے ہو سکتا ہے کہ جنرل صاحب کو کانسیکوینسز کا سامنا کرنا پڑے، ان پر کچھ مقدمات بھی بنے، ان کی جائیدادیں بے شمار ہو گئی ہیں، وہ الگ سے مقدمات ہیں، لیکن یہ والا مقدمہ ان کے لیے بہت پریشان کن ثابت ہو سکتا ہے۔ اسی لیے شاید یہ خوشامد کر رہے ہوں اپنے پیش رو کے، اپنے جانشین کی، کہ کل میرے اوپر ایسا کوئی معاملہ آئے تو میں محفوظ رہ جاؤں۔ بات چونکہ اب بھی ہم جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کی کر رہے ہیں، ہم نے کہا تھا کہ سلیمان اقبال کی ان کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے۔ کہاں ملاقات ہوئی؟ 2 اکتوبر کو جنرل صاحب امریکہ جاتے ہیں، 3 اکتوبر کو سلیمان اقبال بھی امریکہ چلے جاتے ہیں۔ احمد نورانی کے مطابق وہ بڑے وثوق سے کہتے ہیں کہ ان دونوں کی ملاقات وہاں پہ ہوئی ہے۔ ملاقات میں کیا بات ہو سکتی تھی؟ آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ جب ارشد شریف کا قتل ہو گیا تو گولڈ کی بات ہونے لگی، سلیمان اقبال پر الزامات لگنے لگے، 2 فوج کے 2 DGI کی طرف سے بھی انہی کی طرف اشارے کیے گئے۔ تو اس سے یوں نظر آتا ہے کہ جنرل باجوہ صاحب سلیمان اقبال سے جو کچھ کروانا چاہتے تھے وہ اس کو ماننے کے لیے، تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں تھے۔ سلیمان اقبال سے یہ امید کی جاتی ہے کہ وہ حقائق قوم کے سامنے لائیں، وہ لوگوں کو بتائیں کہ ان کی اس ملاقات میں کیا بات چیت ہوئی تھی۔ سوٹی لینے اور دینے والی تقریب میں راحیل شریف بھی موجود تھے، لوگوں کی توجہ کا وہ مرکز بنے رہے۔ 3 سال کے بعد یہ بھی اسی پریڈ کا حصہ ہوں گے جس طریقے سے راحیل شریف صاحب وہاں پہ موجود تھے۔ تو کیا ان کو بھی لوگ اسی طریقے سے ان کی پذیرائی کریں گے؟ یہ ہمیں 3 سال کا انتظار کرنا ہوگا۔ اگر یہ مکافات عمل سے محفوظ رہتے ہیں، اسی تقریب کے دوران DGI وہ بڑے خوشگوار موڈ میں نظر آئے، یہی خبریں سامنے آئی ہیں۔ وہ شاید اس لیے خوش ہوں کہ میرے اوپر جو لوگوں پر ظلم کرنے کا، گرفتار کرنے کا، ان کو تشدد کرنے کا دباؤ تھا اور میں دباؤ وہ آگے ٹرانسفر کر رہا تھا، وہ اب نہیں رہے گا۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں تھوڑی سی بھارت کی۔ وہاں پہ آسام کے وزیر اعلیٰ کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ مسلمانوں نے اگر 3 شادیاں کرنی ہیں تو وہ یہاں پہ نہیں رہ سکتے، اگر انہوں نے ہماری طرح وہ 1 شادی کیا کریں، 3 نہ کیا کریں۔ ساتھ ہی آسام کے وزیر اعلیٰ کی طرف سے یہ بھی کہا گیا کہ شردا کا جو قتل ہوا ہے وہ بھی اسی بنا پر ہوا ہے۔ شردا کو اس کے پارٹنر نے، آفتاب اس کا نام ہے، وہ مسلمان ہے، یہ لڑکی ہندو تھی، اس نے لیو ان ریلیشن کے دوران کئی سال تک وہ اکٹھے رہے، اس کو کسی تنازع کی بنیاد پر قتل کیا اور اس کے 35 ٹکڑے کر دیے۔ یہی معاملہ ہمارے ہاں نور مقدم کیس میں بھی سامنے آیا تھا۔ میں بات ضرور کروں گا، آسام کے وزیر اعلیٰ کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ مسلمان 1 شادی پر آ جائیں۔ اس بے شرم سے یہ پوچھنا چاہیے کہ ہندوؤں میں 1 شادی کی اجازت ہے، دوسری شادی کی اجازت نہیں ہے، لیکن 1 شادی پر اکتفا کرنے کی بجائے آپ بھی 2 شادیاں کر لیا کریں، اس کے کھانے سے زیادہ بہتر ہے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔